नाज़रीन ग्रामी, रूए जमीन पर हिज्र अस्वद जन्नत की सौगात के तौर पर खाना काबा में मौजूद है। इसी तरह अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी के बारे में यही बात कही जाती है कि इसको अल्लाह ने जन्नत से जमीन पर उतारा था। लेकिन इस अंगूठी के बारे में अब तक ये बातें राज ही हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद ये किसके पास पहुंची और दोबारा से ये कब आश्कार होगी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगजीदा नबी और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के फर्जंदे अर्जुमंद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्र में ही तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नस्ब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। समझा जाता है कि इन्होंने मुत्तहिदा इसराइल पर 970 कबल अज़ मसीह से लेकर 931 कबल अज़ मसीह तक हुकूमत की। इनके बाद मुल्क इसराइल के दो हिस्से शुमाली और जनूबी हो गए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आकाए दो आलम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खास मोहब्बत थी। आप अलैहिस्सलाम ने जो बिशारत अपनी कौम को दी उसके मुताबिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब और मेरी जान है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह में क़यामुन नमाज ज़ोहर अदा फरमाई। 5000 गायें और 20,000 दुम्बे अल्लाह की राह में कुर्बान किए और फिर अपनी कौम और अशराफ मुअज़्ज़िज़ीन को मुखातिब करके कहा कि ये वो मकाम है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत होगी। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की अंगूठी के नगीने में ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नक्श था। सरकार दो आलम ने फरमाया कि उनकी अंगूठी के नगीने का रंग आसमानी था, उस पर कलमा तैयबा लिखा हुआ था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की अंगूठी हाथ में पहनकर अमूर सल्तनत बहुत अच्छे तरीके से चलाते थे और जब ये अंगूठी उनके पास न होती तो दिल को सुकून और इत्मीनान न होता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी की तासीर ये थी कि इंसान, हैवान, चरिंद, परिंद, जिन, परियां सब इनके पास खिंचे चले आते थे। एक मौके पर अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आजमाइश में डाल दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मामूल था कि जब वो गुस्ल खाने में जाते तो अंगूठी अपनी बांदी को सौंप जाते और वापस आकर ले लेते। एक रोज आप गुस्ल के लिए तशरीफ ले गए तो मामूल के मुताबिक वो अंगूठी अपनी बांदी को सौंपी। इस दौरान शैतान आपकी सूरत में जाहिर हुआ और आप अलैहिस्सलाम की बांदी से वो अंगूठी ले ली। रिवायात के मुताबिक हम सब के इल्म में है कि सब कारोबार सल्तनत इसी के सबब चल रहा था, तो अंगूठी के छिन जाने के बाद सब कुछ खत्म हो गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस अंगूठी की तलाश में निकल पड़े। यूं ही चलते चलते आप एक घर के दरवाजे पर पहुंचे जो कि बनी इसराइल में से किसी का घर था। आप अलैहिस्सलाम ने उस घर के दरवाजे पर दस्तक दी। पूछा गया कि आप कौन हो। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं वो हूँ जिसकी दावत करना आप पर फर्ज है। खातून ने कहा कि मेरा शौहर घर पर नहीं है, इसकी गैर मौजूदगी में किसी गैर महरम को घर में आने की इजाजत नहीं दे सकती। अलबत्ता आप पिछले रास्ते की तरफ हमारे बाग में आराम फरमाएं जब तक मेरा शौहर घर नहीं आ जाता। आप अलैहिस्सलाम उस औरत के बताए हुए बाग में तशरीफ ले गए और आपकी आंख लग गई। कहीं से एक सांप निकलकर आपका पहरा देने लगा। उस औरत का शौहर आया तो सांप को देखकर हैरान रह गया। उसने बीवी से पूछा कि ये शख्स कौन है। बीवी ने सारा किस्सा कह डाला। वो शख्स हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी बेटी से शादी की पेशकश की। आपने वो पेशकश कबूल करते हुए 3 दिन वहां क़याम फरमाया। दूसरी तरफ शैतान आपकी सूरत में आपके तख्त पर विराजमान था। असूलों कवानीन में रद्दो बदल की वजह से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अकरबा और उलमा को शक था कि ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं है। चुनांचे इनकी जमात आप अलैहिस्सलाम की बीवियों के पास आई और उनसे कहा कि ये क्या मामला है, हमें सुलेमान की जात में शक पड़ गया है। अगर ये सचमुच सुलेमान है तो इसकी अकल जाती रही है, या ये कि ये सुलेमान ही नहीं है, वरना ऐसे खिलाफ शरअ अहकाम ना देता। औरतें ये सुनकर रोने लगी। ये वहां से वापस आ गए और तख्त के इर्द गिर्द उसे घेर कर बैठ गए और तौरात खोलकर उसकी तिलावत शुरू कर दी। ऐसा करने से शैतान वहां टिक न सका और वहां से भाग गया। उस मलून ने आप अलैहिस्सलाम की अंगूठी दरिया में गिरा दी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब घर वापस आ रहे थे तो दरिया में मछेरों को मछलियां पकड़ते देखा। उनके पास आकर उनसे एक मछली मांगी और अपना नाम बताया। इस पर बाज लोगों को बड़ा दैश आया कि देखो, भीख मांगने वाला अपने आप को सुलेमान बताता है। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को मारना पीटना शुरू कर दिया। आप अलैहिस्सलाम जख्मी होकर किनारे पर जाकर अपने जख्म का खून धोने लगे। बाज माहिगीरों को आप पर रहम आ गया कि एक साइल को खामखा मारा गया है। जाओ भाई, इसे 2 मछलियां दे आओ, भूखा है, भून कर खाएगा। चुनांचे वो मछलियां आपको दे आए। भूख की वजह से आप अपने जख्म और खून को भूल गए और जल्दी से मछली का पेट चाक करने बैठ गए। अल्लाह की कुदरत से उसके पेट से वो अंगूठी निकली।
آپ علیہ السلام نے اللہ کی تعریف کی اور انگوٹھی انگلی میں ڈال لی۔ اس وقت پرندوں نے آ کر آپ پر سایہ کر لیا اور لوگوں نے آپ علیہ السلام کو پہچان لیا اور آپ سے معذرت کرنے لگے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ سب اللہ کا امر تھا، اللہ کی طرف سے ایک امتحان تھا۔ آپ آئے، اپنے تخت پر بیٹھ گئے اور حکم دیا کہ اس شیطان کو جہاں بھی ہو گرفتار کر لاؤ۔ چنانچہ اسے قید کر لیا گیا۔ آپ نے اسے ایک لوہے کے صندوق میں بند کیا اور قفل لگا کر اس پر اپنی مہر لگا دی اور سمندر میں پھینکوا دیا، جو قیامت تک وہی قید رہے گا۔ روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام سے فرمایا، مجھ سے اپنی حاجت طلب کرو۔ آپ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسا دل دے جو تجھ سے ڈرتا ہے، جیسا کہ میرے والد کا دل تجھ سے خوف کیا کرتا تھا، اور میرے دل میں اپنی محبت ڈال دے جیسے کہ میرے والد کے دل میں تیری محبت تھی۔ اس پر اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوا کہ میرا بندہ میری عین ادا کے وقت بھی مجھ سے ڈرا اور میری محبت طلب کرتا ہے۔ مجھے اپنی قسم، میں اسے اتنی بڑی سلطنت دوں گا جو اس کے بعد کسی کو نہ ملے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ماتحتی میں ہوائیں کر دی اور جنات کو بھی ان کا ماتحت بنا دیا، اور اسی قدر ملک و مال پر بھی انہیں حساب قیامت سے آزاد کر دیا۔ ابن اساکر میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے دعا کی کہ باری تعالیٰ سلیمان کے ساتھ بھی اسی لطف و کرم سے پیش آنا جیسا آج لطف و کرم تیرا مجھ پر رہا۔ تو وہی آئی کہ سلیمان علیہ السلام سے کہہ دو کہ وہ بھی اسی طرح میرا رہے جس طرح تو میرا تھا، تو میں بھی اس کے ساتھ ہو جاؤں گا جیسے کہ تیرے ساتھ تھا۔ پھر جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی محبت میں آ کر خوبصورت، پیارے، وفادار اور تیز رو گھوڑوں کو کاٹ ڈالا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ان کے عوض ان سے بہتر عطا فرمائی، یعنی ہوا کو ان کے تابع فرمان کر دیا، جو مہینے بھر کے راستے کو صبح کی ایک گھڑی میں طے کر دیتی تھی، اور اسی طرح شام کو جہاں کا ارادہ کرتے ذرا سی دیر میں پہنچا دیتی۔ جنات کو بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا گیا۔ ان میں سے بعض بڑی اونچی، لمبی، سنگین اور پختہ عمارت بنانے کا کام سر انجام دیتے تھے، جو انسانی طاقت سے باہر تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور میں جنوں اور انسانوں کو جادو ٹونے سے باز رکھنے کے لیے کالے علم اور جادو کی کتابوں کو اپنے قبضے میں لے کر اپنے تخت کے نیچے دفن کر دیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بنی اسرائیل کے ٹیمپلز نے وہ کتابیں سرنگ کھود کر نکال لی تھی، اور یہ قوم اب بھی اس تلاش میں ہے کہ اس انگوٹھی کو حاصل کر کے دنیا پر حکمرانی کا خواب پورا کر سکے۔ اس حکمرانی کے خواب میں یہ لوگ آج تک اس انگوٹھی کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن یہ انگوٹھی آج تک نہ ان کو ملی ہے اور نہ آئندہ کبھی مل سکے گی، کیونکہ یہ انگوٹھی مرد مومن کی امانت ہے اور اس کا استعمال بھی انہی کافروں کے خلاف ہوگا۔ چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس یہ انگوٹھی حضرت داؤد علیہ السلام کے ذریعے آئی تھی، تو عیسائی اسے حضرت داؤد علیہ السلام کی ملکیت سمجھتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کے نزدیک یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملکیت ہے۔ جبکہ یہودیوں کا ماننا ہے کہ حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کیونکہ بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے تھے، تو اس انگوٹھی پر یہودیوں کا حق سب سے زیادہ ہے۔ اسرائیل کے پرچم میں 5 کونوں والا ستارہ، جسے لارڈز آف ڈیوڈ کا نام دیا گیا ہے، یہ بھی دراصل اسی انگوٹھی کی شبیہ ہے۔ بہرحال حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ انگوٹھی کہاں گئی، اس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے، لیکن مختلف روایات میں یہ بات آتی ہے کہ قیامت کے قریب یہ انگوٹھی دوبارہ سے ظاہر ہوگی اور اس پر لگی حق تعالیٰ کی مہر کے باعث یہ حق و باطل کو الگ الگ کر دے گی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نے